बुलेटिन का आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान का पंजाब हुकूमत पर मनपसंद अफराद की तैनातियों के लिए दबाव। ज़राए के मुताबिक इमरान खान का चौधरी परवेज़ इलाही को टेलीफोन गुस्से से बात की। चेयरमैन तहरीक इंसाफ का अहमद अजीज़ तारड़ को सेक्रेटरी हाउसिंग लगवाने के लिए इसरार। फयाज मोहल को DG/LDA लगवाना चाहते हैं। चीफ सेक्रेटरी की तब्दीली के लिए शदीद दबाव। वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही और इमरान खान में ठन गई। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने पंजाब हुकूमत पर मनपसंद अफराद की तैनातियों के लिए दबाव डालना शुरू कर दिया। चेयरमैन तहरीक इंसाफ अहमद अजीज तारड़ को सेक्रेटरी हाउसिंग और फयाज मोहल को DG/LDA लगवाने पर बज़िद हैं। ज़राए का कहना है कि इमरान खान ने परवेज़ इलाही से टेलीफोन पर गुस्से में बात की। इमरान खान का मनपसंद चीफ सेक्रेटरी पंजाब भी लगवाने के लिए दबाव है। फयाज मोहल साबिक वज़ीर आला के प्रिंसिपल सेक्रेटरी ताहिर खुर्शीद के मनपसंद हैं। इमरान खान फयाज मोहल को DG/LDA तैनात करवाना चाहते हैं। वज़ीर आला के प्रिंसिपल सेक्रेटरी मोहम्मद खान भट्टी PTI के और MPA और MNA को भी पीछे छोड़ दिया। ब्यूरोक्रेसी ने प्रिंसिपल सेक्रेटरी के जिला मंडी बहाउद्दीन के लिए 10 अरब रुपए का इजाफी पैकेज तैयार कर लिया। मोहम्मद खान भट्टी की बादशाहत सामने आ गई। PTI के MNA और MPA से ज्यादा फंड्स लेने में कामयाब हो गए। मंडी बहाउद्दीन के लिए रवां साल 3 अरब 29 करोड़ रुपए का फंड रखा गया था, लेकिन मोहम्मद खान भट्टी प्रिंसिपल सेक्रेटरी बने तो उन्होंने महकमा खजाना को इजाफी फंड देने का कहा। PND बोर्ड ने फंड में तरामीम के बाद 2 अरब का इजाफी फंड दिया तो मोहम्मद खान भट्टी 5 अरब के फंड से भी खुश न हुए, जिसके बाद 10 अरब का पैकेज तैयार किया गया। बजट दस्तावेज के मुताबिक मंडी बहाउद्दीन में मजमूई तौर पर 31 अरब रुपए का फंड खर्च किया जाएगा। दरियाए रावी में सैलाब का खतरा टल गया। जसर से 28,000 क्यूसेक का रेला तेजी से आगे बढ़ गया है। शाहदरा तक पहुंचते रेला 21,000 क्यूसिक रह गया, जबकि दरियाए रावी के किनारे आबाद मकीनों को नकल मकानी नहीं कराई जा सकी। गुज़श्ता रोज की निस्बत दरियाए रावी में 2 फीट तक पानी की सतह में कमी वाक़या हुई है। सिविल डिफेंस के गोताखोरों का कहना था जसड़ के मुकाम पर भी पानी की सतह में नुमाया कमी हुई है और सैलाबी रेला तेजी से आगे गुजर चुका है। ये 1,75,000 का रेला था, 1,75,000 पानी का रेला था। जो पानी का रेला है ये गुजर चुका है, लेकिन अभी पानी सारा 25 पानी है, पीछे कोई 20-22 पीछे है। हाई अलर्ट जैसे जारी हुआ हमने लोगों को तलाह दे दी, सबको ये फरकाबाद है, साथ पीछे बेदियां पिंड है और चीज़ें, इन लोगों को सबको हमने जाके तलाह दी है कि भी सैलाब आ रहा है। इन लोगों ने अपना कुछ सामान निकाला है। रावी के आगे मुकामात पर पानी की सतह फिलहाल बुलंद है, लेकिन इंतजामिया की जानिब से ये बताया जा रहा है कि वहाँ भी एक दिन में पानी की सतह में कमी वाक़या हो जाएगी। रेस्क्यू का अमला भी इमदादी कार्रवाइयों के लिए मौजूद है, जबकि रावी पर आए शहरियों का कहना था तवील अरसे बाद रावी में पानी का इतना बहाव दिखा है। कैंसर के मरीज जिंदगी के लिए तड़पने लगे। सरकारी अस्पतालों में इलाज मुआलजा बंद। मरीजों के लिए तास्गमा नामी दवा मार्केट से गायब हो चुकी है। कैंसर के 5,000 से ज्यादा रजिस्टर्ड मरीज इलाज के लिए दरबदर। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ खामोश तमाशाई बन गया। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ की संगीन गफलत के बायस सरकारी टीचिंग अस्पतालों में कैंसर से लड़ते मरीज इलाज से महरूम। मेयो अस्पताल, जना अस्पताल समेत सूबे भर के सरकारी टीचिंग अस्पतालों में कैंसर के 5,000 से ज्यादा मरीजों पर इलाज के दरवाजे ताहाल बंद। नवाटस फार्मा के इश्तराक से शुरू किया गया CML मनसूबा दवासाज कंपनी को बुजदार सरकार की जानिब से अदायगियां न होने की वजह से ठप हो गया। मुस्लिम लीग के मुख्तसर अरसा इक़्तिदार में कैंसर का इलाज बहाल करने के लिए इक़दाम शुरू किए गए, लेकिन उन्हें दोबारा सर्दखाने में डाल दिया गया है। संगीन सूरत हाल पर दर बदर फिरते मरीजों की दुहाइयां। कहते हैं इलाज के लिए कहां जाएं, किससे फरियाद करें। कोई दवाई नहीं मिल रही, कोई हेल्थ कार्ड पता नहीं कहाँ है कहाँ नहीं है। जिधर जाओ दवाई नहीं आई, यही हो रहा है। कोई दवाई नहीं मिली, लेके दे देते, दवाई कोई नहीं मिली। 2-3 दिन अगे भी आया हुआ तो दवाइयां बाहरों लाला खाप गया, मेरे से नहीं हिम्मत है, पैदल में आया। कैंसर के माहाना लाखों रुपए के इलाज की सकत न रखने के साथ तसिग्मा नामी दवा भी मार्केट में नापैद होने से मरीजों की मुश्किलात और भी बढ़ गईं। 1 महीने से आ रहे हैं, दवाइयां कोई नहीं मिल रही हैं। मैं बहुत दलीलो खुआर है, कमाई नहीं है कोई नहीं, महंगाई बहुत ज्यादा है, यानी कि किसी पासों मैनू आसरा नहीं है किसी किस्म का भी, ना कोई घरों ना बाहरों। दवाई नहीं किसी जगह तो नहीं दवाई मिलती भाई, कोई आसरा नहीं, अल्लाह ने सवाल अल्लाह का आसरा है। तो आज 14-15 दिन हमारा कोई दवाई नहीं मिल रहा है, ना कोई टीका मिल रहा है, ना कोई ड्रिप मिल रहा है, ठीक है ना। 3-4 दिन हमारा है। कैंसर के इलाज की बंदिश से मूजी मर्ज में मुब्तला हजारों मरीजों की जिंदगियां दांव पर लग गई हैं। कैमरामैन अली अदनान के साथ जाहिद चौधरी, सिटी 42। लेक सिटी और स्टेट लाइफ में MOU साइन करने की तकरीब मुनक्किद की गई।
لیک سٹی کے CEO گوہر اعجاز کی طرف سے ایڈمنسٹریٹر لیک سٹی بریگیڈیئر ریٹائرڈ مظہر الحسن اور اسٹیٹ لائف کے غضنفر اقبال نے معاہدے پر دستخط کیے۔ تقریب کا انعقاد لیک سٹی گولف کلب میں کیا گیا۔ سٹی اور اسٹیٹ لائف کے درمیان MOU سائن کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کا انعقاد لیک سٹی گولف کلب میں کیا گیا۔ MOU ڈیولپمنٹ برائے لیک سٹی فیز 2 اور اسٹیٹ لائف فیز 2 برائے ڈیولپمنٹ کے درمیان ہوا، جس میں CEO گوہر اعجاز کی طرف سے ایڈمنسٹریٹر لیک سٹی بریگیڈیئر مظہر الحسن اور اسٹیٹ لائف کے جنرل سیکرٹری غضنفر اقبال میاں نے دستخط کیے۔ کرنل ریٹائرڈ مبین چوڑا ملک کاشف شرافت بھی موجود تھے۔ ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ اگلے 2-3 ماہ کے اندر ڈیولپمنٹ کے کام کا آغاز ہو جائے گا اور 2 سے 3 سال میں ہمارا ممبر جو ہے اپنے گھر بنا سکے گا، ادھر آ سکے گا۔ آج جو پلاٹ جس کی پرائس آج 26, 27, 28 یا 30 ہے، انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ یہ پرائس 500% انکریز ضرور ہوگی۔ آج ہم نے جو MOU کیا اس میں ہم کنال والے کو یا 14 مرلے والے کو 8 مرلے اور جو 10 مرلے یا 7 مرلے جو مینجمنٹ نے کیا ہوا تھا اس کو 4 مرلے کا ایک ایگریمنٹ سائن کر رہے ہیں MOU، اور انشاءاللہ کوشش ہے کہ یہ اگلے 3-4 مہینے میں جو بھی ہے اپنا بہتری کے لیے کیا جائے گا۔ لیک سٹی نے ایٹ نو کاسٹ بیسس پر ان کو بڈ دی جو انہوں نے اپنے ممبران سے منظور کرائی، جس میں ہم لوگوں نے ایم واز کہ ہم 10% آف لینڈ وہ اپنے پاس رکھ لیں گے، اور باقی ان کو جو بھی میتھمیٹکس ٹرن آؤٹ ہوئی جس میں ہم نے ان کو ایک کنال پہ 8 مرلے کا دینا کیا غالباً، اور اس طرح سے اس ریشو پہ ہم نے ان کو ایڈجسٹ کیا۔ MOU کے مطابق اسٹریٹ لائف فیز 2 کی ڈیولپمنٹ کرے گا جو کہ لیک سٹی فیز 2 کہلائے گا۔ معاہدے سے 6750 خاندانوں کو مالکانہ حقوق ملیں گے۔ کیمرہ مین رانا اظہر کے ساتھ مائدہ وحید 8042۔ اورنج ٹرین پر سفر کرنے والوں کے لیے خوشخبری، اب جتنا سفر کریں گے اتنا ہی کرایہ دینا پڑے گا۔ اسمبلی وزیر اعلیٰ پنجاب کو ارسال کر دی۔ منظوری کے بعد اورنج ٹرین کا کرایہ فاصلے کے مطابق وصول کیا جائے گا۔ کم از کم کرایہ 20 اور زیادہ سے زیادہ 40 روپے ہوگا۔ شہر میں چلنے والی اورنج ٹرین کا کرایہ فاصلے کے مطابق وصول کیا جائے گا۔ یہ سمری محکمہ خزانہ نے منظور کر کے وزیر اعلیٰ کو بھجوا دی ہے، جس میں اورنج ٹرین کا کم از کم کرایہ 20 روپے اور زیادہ سے زیادہ 40 روپے ہوگا۔ شہری اب سٹاپ کے حساب سے کرایہ دیں گے۔ پہلے مسافروں سے فکس کرایہ وصول کیا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ کی منظوری کے بعد نئے کرایے کا اطلاق ہوگا۔ محکمہ اسپیشل ایجوکیشن نے نابینا افراد کے مطالبات پر مبنی سمری وزیر اعلیٰ کو ارسال کر دی۔ محکمہ خصوصی تعلیم کے نابینا ملازمین کو کنوینس الاؤنس دینے کے لیے 63 ملین خرچ ہوں گے۔ محکمہ خصوصی تعلیم کے نابینا ملازمین کو کنوینس الاؤنس دینے کے لیے 63 ملین خرچ ہوں گے۔ ملازمین اپ گریڈیشن کے لیے بھی تخمینہ لگا لیا گیا۔ بلائنڈ میوزک ٹیچر کی اپ گریڈیشن پر 65 ملین روپے خرچ ہوں گے۔ اسپیشل ایجوکیشن کے ملازمین کو خصوصی الاؤنس میں اضافے کے لیے 650 ملین دیے جائیں گے۔ LDA نے بیدیاں روڈ پر نواز شریف انٹرچینج کے قریب انڈر پاس کی تعمیر کے لیے منصوبے کو رواں مالی سال میں شامل کرنے اور 1 ارب جاری کرنے کی استدعا کر دی۔ LDA نے محکمہ ہاؤسنگ کو منصوبہ مالی سال میں شامل کرنے کا مراسلہ لکھ دیا ہے۔ چیف انجینئر LDA مظہر حسین خان نے محکمہ ہاؤسنگ کو مراسلہ لکھا۔ مراسلے کے مطابق منصوبہ گزشتہ مالی سال میں منظور ہوا، جو کہ التوا کا شکار ہے۔ مراسلے کے مطابق منصوبہ رواں مالی سال 2022-23 میں شامل کرنے کی استدعا کر دی گئی ہے۔ مراسلے کے مطابق استدعا کی گئی ہے LDA کو منصوبہ شروع کرنے کے لیے 1 ارب کی سپلیمنٹری گرانٹ بھی دی جائے۔ بے روزگار نوجوانوں کے لیے خوشخبری، 16,000 اساتذہ کی سمری کے بعد اسکولوں کے لیے 11,000 سے زائد نان ٹیچنگ سٹاف بھرتی کرنے کی سمری بھی منظور کر لی گئی۔ صوبائی وزیر تعلیم مراد راز کا کہنا ہے کہ بھرتیوں کا آغاز جلد کیا جائے گا۔ 16,000 اساتذہ کی بھرتیوں کی سمری کی منظوری کے بعد ایک اور اعلان کر دیا گیا۔ اسکولوں کے لیے 11,000 سے زائد نان ٹیچنگ سٹاف بھرتی کیا جائے گا۔ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے نان ٹیچنگ سٹاف اور کلاس 4 کی سمری منظور کر لی۔ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے سمری دستخط کے بعد وزیر اعلیٰ کو بھجوا دی۔ منظوری کے بعد بھرتیوں کا آغاز کر دیا جائے گا۔ اسکول ایجوکیشن کے مطابق امیدواروں کا ٹائپنگ ٹیسٹ اور انٹرویو لیا جائے گا۔ ٹیسٹ اور انٹرویو کے لیے شیڈول وزیر اعلیٰ کی جانب سے سمری کی منظوری کے بعد کیا جائے گا۔ مذکورہ بھرتیاں گریڈ 1 سے 4 تک کی جائیں گی۔ بھرتی کے لیے تعلیمی قابلیت مڈل اور میٹرک رکھی جائے گی۔ حکومت بدلتے ہی انصاف آفٹر نون اسکولوں کی بھی سنی گئی۔ انصاف اسکول پروگرام رواں سال بھی جاری رہے گا۔ اسکول ایجوکیشن نے ہیڈز کو انصاف آفٹر نون اسکولز میں بچوں کے نئے داخلوں کا حکم نامہ جاری کر دیا۔ آفٹر نون پروگرام بند کرنے کے فیصلے کے باعث انصاف اسکولوں میں بچوں کے 80% انرولمنٹ میں کمی ہوئی ہے۔
सूबाई वज़ीर तालीम पंजाब ने एजुकेशन अथॉरिटीज़ को इंसाफ स्कूल्स में फौरी तौर पर नए दाखिले करने की हिदायत जारी की हैं। स्कूल एजुकेशन ने हेड्स को इंसाफ आफ्टरनून स्कूल्स में बच्चों के नए दाखिलों का हुक्मनामा जारी कर दिया। गुज़श्ता साल इंसाफ स्कूलों में पढ़ाने वाले असातिज़ा ही मज़कूरा इदारों में पढ़ाएंगे। सरकारी स्कूल के असातिज़ा की अदम दस्तयाबी पर मुतल्लिका इलाके से प्राइवेट टीचर्स की भर्ती की जाएगी। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट पंजाब के मुताबिक रवां साल इंसाफ स्कूलों के असातिज़ा को बर वक्त मुआवजों की अदायगी की जाएगी। उनका कहना है कि इंसाफ आफ्टरनून स्कूलों को प्रोग्राम के लिए 1 अरब रुपए के फंड्स मुख्तस किए गए हैं। शहर समेत मुल्क भर में मुख्तलिफ बैंकों ने हुजाज कराम को हज स्पोर्ट फंड्स की अदायगियों से इनकार कर दिया। वज़ारत मज़हबी अमूर पाकिस्तान ने नोटिस लेकर हुजाज कराम को अदायगी के अहकाम जारी कर दिए। वफाकी हुकूमत ने महंगाई के पेश नज़र हुजाज इकराम को 1.5 लाख रुपए वापस करने का ऐलान किया था, जिसके लिए 5 अरब रुपए की अदायगी भी हो चुकी। ताहम बैंकों ने 17 अगस्त से हुजाज इकराम को अदायगी करने की बजाय मुश्किलात खड़ी कर दी, जिस पर वज़ारत मज़हबी अमूर पाकिस्तान ने नोटिस लेकर तमाम बैंकों के सरबराहान को मरासला भिजवा दिया है, जिसमें कहा गया है कि बैंक में आने वाले हुजाज इकराम को तरजीही बुनियादों पर अदायगी की जाए। मरासले में तनबीह की गई है कि बैंकों की जानिब से फैसले पर अमल दरामद न होने पर कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। लेस्को के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की तश्कील नौ सियासत की नज़र होगी। विफाक में 2 सियासी जमातों की सर जंग की वजह से बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का नोटिफिकेशन ना हो सका। कंपनी के इंतजामी अमूर ठप हो गए। विफाक में 2 अहम सियासी जमातों के रहनुमाओं के दरमियान सर जंग शुरू हो गई। जराए ने बताया कि दोनों जमातों में मनपसंद अफराद को बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का मेंबर ना बनाने पर नोटिफिकेशन रोक दिया गया, जिसकी वजह से इंतजामी अमूर ठप होकर रह गए हैं। बोर्ड ना होने से अफसरान के अगले ग्रेड में तरक्कियां, तकर्रुर तबादले के मामला भी इल्तवा का शिकार हो गए हैं, जबकि हुकूमत की जानिब से मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफे पर भी अमल दरामद ना हो सका। विफाक ने तहरीक इंसाफ के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को फारिग कर दिया था। ताहम बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की तश्कील ना होने से कंपनी के मामलात इल्तवा का शिकार होने लगे हैं। लेडी हेल्थ विजिटर का रिस्क अलाउंस बहाल करो, पंजाब भर के लेडी हेल्थ विजिटर्स का एहतजाज। मुतालबात की मंजूरी के लिए एहतजाज धरने में तब्दील कर दिया गया। मजीद अहवाल जान लेते हैं समरा फातिमा से। जी समरा, बताइएगा। जी, मैं इस वक्त पंजाब असम्बली के बाहर मौजूद हूँ, जहाँ आज सुबह से ही पंजाब भर से महकमा हेल्थ की लेडी हेल्थ विजिटर्स का एहतजाज जारी है और जो ये एहतजाज है वो धरने की सूरत इख्तियार कर चुका है। मुजाहिरीन की जानिब से 4 मुतालबात सामने रखे गए थे, जिसमें से पहला मुतालबा ये था कि उनकी जो बेसिक पे स्केल है उसको 14 किया जाए, साथ ही साथ रिस्क अलाउंस को बहाल किया जाए और इसी के साथ साथ जिनको प्रमोशन दी गई थी और प्रमोशन जो है वो वापस ले ली गई थी उसको भी बहाल किया जाए और PH-FMC को भी बहाल किया जाए। मुजाहिरीन की जानिब से ये 4 मुतालबात जो है वो सामने रखे गए थे, लेकिन अभी तक जो है वो उनकी सुनवाई नहीं हो सकी। शाम के वक्त जो है 5 रुकनी वफ्द के मुजाहिरीन को डीजी हेल्थ ने अपने ऑफिस में बुलाया था, लेकिन वो अपने ऑफिस में मौजूद नहीं थे, जिसके बाद जो वहाँ की इंतजामिया थी उन्होंने मुजाहिरीन को एहतजाज खत्म करने का कहा था। वहाँ भी इनको कोई खातिर ख्वाह सुनवाई नहीं हो सकी, जिसके बाद यहाँ पर जो AC मॉडल टाउन है सोनिया सदफ वो यहाँ पर पहुंची और उन्होंने मुजाहिरीन को जो है वो उनके जो 5 रुकनी वक्त था उससे कहा कि वो अपने नाम दे दें, वो 1 घंटे के अंदर जो है वो उनकी वज़ीर आला से मुलाकात करवा देंगी। सोनिया सदफ की जानिब से यकीन दहानी करवाई गई थी कि जो है मुजाहिरीन की जो है वो वज़ीर आला पंजाब या जो हेल्थ सेक्रेटरी पंजाब की उनसे मुलाकात करवाई जाएगी, जिसकी बिना पर जो मुजाहिरीन हैं उन्होंने जो सड़कें ब्लॉक की हुई थी उसको ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया था। लेकिन जब 1 घंटे के अंदर उनकी सुनवाई नहीं हुई, उनके मुतालबात नहीं माने गए, तो उन्होंने दोबारा से ट्रैफिक को जो है वो बंद कर दिया था। इस वक्त भी यहाँ पर जो है वो मुजाहिरीन का एहतजाज जारी है। जो लाहौर से ताल्लुक रखने वाली लेडी हेल्थ विजिटर्स थी वो तो अपने घरों को जा चुकी हैं, लेकिन जो शहर के बाहर से आई थी वो अभी भी यहाँ पर मौजूद हैं और उनकी जानिब से यही कहा जा रहा है कि जब तक वज़ीर आला पंजाब आकर हमारे मुतालबात नहीं सुनते, कौम की माएँ बहनें बेटियाँ ये एहतजाज और धरना इसी तरह से जारी रखें। ठीक है समरा फातिमा, आपका बहुत शुक्रिया। शहर में दिन भर की अदालती कार्रवाइयों का अहवाल इस रिपोर्ट में। एहतसाब अदालत ने पैरागोन हाउसिंग सोसाइटी केस में ख्वाजा बरादरान के बरादर निस्बती फरहान अली को 12 सितंबर तक अबूरी जमानत मंजूर करते हुए नैब को मुलजिम की गिरफ्तारी से रोक दिया। एडिशनल सेशन कोर्ट से PTI रहनुमा जमशेद इकबाल चीमा ने बेगुनाह होने पर अबूरी जमानत की दरखास्त वापस ले ली। जमशेद चीमा का कहना है, हमने ज़िमनी इलेक्शन में धांधली के प्रोग्राम को नाकाम बनाया था। लाहौर हाई कोर्ट ने फायरिंग से शहरी को कत्ल करने के मुकदमा में गिरफ्तार साबिक डॉल्फिन पुलिस एहलकार की दरखास्त जमानत मंजूर कर ली। अदालत ने मुकदमा का चालान 2 साल तक ट्रायल कोर्ट में जमा न कराने पर प्रोसिक्यूटर्स के इंस्पेक्शन सिस्टम पर अदम इत्मीनान का इजहार करते हुए DG इंस्पेक्टरेट इंस्पेक्शन सरदार हमजा को तहरीरी वजाहत पेश करने का हुक्म दे दिया।
لاہور ہائی کورٹ میں بینکرز فراڈ میں گرفتار ملزم کی 4 مقدمات میں درخواست ضمانت پر سماعت۔ عدالت نے FIA کو ملزم کے خلاف درج تمام مقدمات کے مکمل قوائف آئندہ سماعت پر پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے خواجہ سرا پر تیزاب پھینکنے والے 2 ملزمان کے جوڈیشل ریمانڈ میں 1 ستمبر تک توسیع کر دی۔ تفتیشی افسر کو کیس کا چالان جلد پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ صارف عدالت کے جج عدنان مشتاق نے گاڑی کا انجن ناقص لگانے پر SA انٹرپرائزر شاپ بلال گنج کے خلاف ڈگری کا حکم جاری کر دیا۔ شاپ کے مالک کو رقم اور ہرجانہ دینے کا حکم دے دیا۔ مسلم لیگ نون لاہور کا تنظیمی ڈھانچہ غیر فعال ہو گیا، سیاسی سرگرمیاں بھی ماند پڑنے لگیں۔ 1 سال سے لاہور کی صدارت کا فیصلہ نہ کیا جا سکا۔ جنرل سیکرٹری مسلم لیگ نون لاہور خواجہ عمران نذیر کہتے ہیں حمزہ شہباز کے واپس آتے ہی تنظیم سازی کا عمل شروع کیا جائے گا۔ لاہور کی قیادت کسے دیں؟ لیگی قائدین شش و پنج کا شکار ہیں۔ تنظیمی ڈھانچہ غیر فعال ہونے سے سیاسی سرگرمیاں بھی ماند پڑ گئیں۔ لاہور کی قیادت نہ ہونے کے باعث کارکن بھی غیر فعال ہیں۔ نصیر آباد مرکزی آفس میں منعقدہ جشن آزادی کی تقریب میں بھی بیشتر قائدین غیر حاضر رہے۔ جنرل سیکرٹری مسلم لیگ نون لاہور خواجہ عمران نذیر کہتے ہیں اپنی غلطی کو تسلیم کرنا چاہیے، پارٹی میں تنظیم سازی کی بہت ضرورت ہے۔ حمزہ شہباز کی بیٹی کی طبیعت ناساز ہے، حمزہ شہباز کے ملک واپس آتے ہی تنظیم سازی کا آغاز کریں گے۔ میں سمجھتا ہوں کہ مسلم لیگ نون کو اثر نو تنظیم سازی کی اس وقت بہت شدید ضرورت ہے۔ ہم تمام جو ساتھی ہیں، بھائی ہیں، دوست ہیں، کلیگ ہیں، ہم آپس میں اکٹھے ہوتے رہتے ہیں۔ حمزہ شہبازی صاحب انشاءاللہ بچی کے صحت یاب ہونے کے بعد اگلے ہفتے میں واپس آتے ہیں، تو ہم ان کی اپروول سے، کیونکہ وہ سرپرست ہیں ہمارے مسلم لیگ نون لاہور کے، ان کی اپروول سے ہم نئی تنظیم سازی جو ہے اس کا آغاز کریں گے۔ ذرائع کے مطابق لاہور کی صدارت کے لیے میاں مجتبیٰ شجاع الرحمان، میاں مرغوب رانا مشہود، خواجہ سلمان رفیق، سیف الملوک ہوکر سمیت دیگر دوڑ میں شامل ہیں۔ تاہم پارٹی کی جانب سے تاحال کسی کو بھی فیورٹ قرار نہیں دیا گیا۔ کیمرامین ثاقب ملک کے ساتھ فصیح اللہ، سٹی 42۔ ڈپٹی کمشنر لاہور عمر شیر چٹھا نے چارج چھوڑ دیا، نئے DC محمد علی نے عہدہ سنبھال لیا۔ نئے DC محمد علی کا کہنا ہے کہ پرائز کنٹرول، انسداد ڈینگی، پولیو اور شہر کی خوبصورتی ترجیحات ہوں گی۔ DC لاہور آفس میں آج خوب پھول نچھاور کیے گئے۔ سابق DC لاہور عمر شیر چٹھا کے عہدہ چھوڑنے اور نئے DC کی آمد پر دفتر میں ماحول خوشگوار رہا۔ سٹاف نے عمر شیر چٹھا کو پرتپاک انداز میں رخصت کیا۔ سابق DC عمر شیر چٹھا کا کہنا تھا کہ بھرپور محنت سے شہر کے مسائل حل کرنے کے لیے جدوجہد کی۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنرز اور اسسٹنٹ کمشنر سمیت ریونیو افسران کا بہترین تعاون حاصل رہا۔ بہت اچھا ایکسپیرینس رہا جی۔ گورنمنٹ کی جو پرائورٹی ہوتی ہے اس کے مطابق ہم کام کرتے ہیں، اور تمام میرے اسسٹنٹ کمشنرز، ڈسٹرکٹ آفیسرز نے مل کے گورنمنٹ کے دیے گئے مشن کو ہمیشہ ہم نے کمپلیٹ کیا۔ پوری کوشش کی کہ کووڈ کی ویکسین کے ٹارگٹ کو میٹ کریں، پولیو کو ویکسین کو اس طرح ہر گھر تک پہنچائیں۔ ہم نے جو ابھی ڈینگی کا چل رہا ہے اس کے لاروا کنٹرول اور ڈیزیز کنٹرول پہ کام کیا۔ نئے DC محمد علی نے کہا کہ پرائز کنٹرول مجسٹریٹس کو یومیہ 50 انسپیکشنز کرنا ہوں گی، جبکہ سخت مانیٹرنگ بھی کریں گے۔ شہر میں پرائز کنٹرول اور ریونیو کیسز کے التوا جیسے چیلنجز کا سامنا ہوگا۔ میری پوری کوشش ہوگی کہ اپنے اس ٹینیور میں میں جس حد تک اس شہر کی خدمت کر سکتا ہوں، یہاں کے شہریوں کی جس حد تک ہم زندگیوں میں آسانی لا سکتے ہیں، وہ ہم اپنی پوری کوشش کریں۔ ہماری جو پرائز کنٹرول میجسٹریٹس ہیں ان کے ساتھ ریگولر پہلے بھی بہت اچھا کام ہو رہا تھا، مگر میں کوشش کروں گا کہ نہ صرف اس کو جاری رکھیں بلکہ اس میں جس حد تک بہتری ہم لا سکتے ہیں وہ بھی ہم لائیں۔ DC لاہور محمد علی کو چارج سنبھالنے پر سابق DC عمر شیر چٹھا نے لاہور فورٹ کا سووینئر پیش کیا۔ کیمرامین سلمان الوی کے ساتھ راؤ دلشاد حسین، سٹی 42۔ DC لاہور محمد علی کی زیر صدارت انسداد ڈینگی کے حوالے سے پہلا اہم اجلاس۔ شہر میں 36,000 ہاٹ سپاٹ کو یومیہ چیک کرنے کا 3,000 ٹیموں کو ٹاسک دے دیا گیا۔ DC لاہور محمد علی کی زیر صدارت اجلاس میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر CO ہیلتھ لاہور، DDO ہیلتھ اور دیگر محکموں کے افسران نے شرکت کی۔ گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان سے چیئرمین پنجاب ہائر ایجوکیشن کمیشن شاہد منیر اور سیکرٹری ہائر ایجوکیشن نجف اقبال نے ملاقات کی۔ اعلیٰ تعلیم کے فروغ کے حوالے سے گفتگو اور اہم فیصلے کیے گئے۔ گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اعلیٰ تعلیم کو جدید تقاضوں کے مطابق ڈھال کر ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کیا جا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پرائیویٹ سیکٹر یونیورسٹیز اعلیٰ تعلیم کے فروغ میں اہم کردار ادا کر رہی ہیں۔ دوسری جانب چیئرمین پیپلز پارٹی اور وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری سے پیپلز پارٹی لاہور کے صدر چودھری اسلم گل نے ملاقات کی اور لاہور میں پارٹی کے تنظیمی ڈھانچے اور سیاسی صورتحال پر بریفنگ دی۔ وزیر خارجہ اور چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سے پیپلز پارٹی لاہور کے صدر چودھری اسلم گل کی ملاقات کے دوران پیپلز پارٹی لاہور کے تنظیمی امور پر بھی تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔
साबिक वज़ीर ख़जाना और माहिर मुआशियात डॉक्टर हफीज़ पाशा का लाहौर चैम्बर का दौरा। सदर मियां नुमान कबीर, सीनियर नायब सदर रहमान अजीज़ चंद और दीगर भी वहाँ पर मुलाकात में मौजूद थे। साबिक वज़ीर ख़जाना और माहिर माशी अमूर डॉक्टर हफीज पाशा ने लाहौर चैम्बर का दौरा किया। साबिक सदूर सईद लशारी, अलमास हैदर समेत एग्जीक्यूटिव कमेटी मेंबरान से मुलाकात की। डॉक्टर हफीज पाशा ने मुल्की माशी हालत तशवीशनाक करार दे दी। मुल्की माशी हालत तशवीशनाक करार देते हुए कहा कि ज़र मुबादला के ज़खायर $7 अरब तक आ चुके, जो कम अज कम $18 अरब होने चाहिए थे। तमाम बैनुल अक़वामी मालियाती इदारों ने पाकिस्तान की माशी हालत गैर मुस्तहकम करार दे दी। टैक्स निज़ाम में एक फेयरनेस लाएं। खुदा के लिए ये जो छोटे छोटे लोग हैं उनके पीछे क्यों भाग रहे हैं आप? डोंट यू हैव द करेज टू गो अगेंस्ट द ट्रूली रिच एंड द पावरफुल? मिनिमम रेवेन्यू पोटेंशियल फ्रॉम द रिचेस्ट लैंडलॉर्ड कम्युनिटी ऑफ पाकिस्तान हु ओन 40% of the land is 278 billion rupees annually. डॉक्टर हफीज पाशा ने कहा कि टैक्स टू GDP सिर्फ 6.5% है। हर शख्स 2 लाख से जायद का मकरूज हो गया। नेशनल हाईवे अथॉरिटी और पावर सेक्टर सफेद हाथी बन चुके हैं। नेशनल हाईवे का खसारा 173 अरब रुपए तक पहुंच गया, जबकि पावर सेक्टर के लॉसेस 22% तक पहुंच गए हैं। अर्जेंटाइन के सफ़ीर और मिशन के नायब सरबराह का लाहौर का दौरा। लियोपोल्डो फ्रांसिस्को साहोरास कहते हैं कि पाकिस्तान और अर्जेंटीना में बहुत से तिजारती रवाबत कायम हैं और मज़ीद मुस्तहकम करने की ज़रूरत है। अर्जेंटाइन के सफीर लियोपोल्डो फ्रांसिस्को साहोरास ने अपने दौरा लाहौर के दौरान पास्को और शाहपुर कांजरा स्लॉटर हाउस का भी दौरा किया। सफीर को स्लॉटर हाउस और पास्को हुकाम ने ब्रीफिंग दी। इस मौका पर गुफ्तगू करते हुए अर्जेंटाइन के सफीर ने कहा कि अर्जेंटीना पाकिस्तान को ज़रई आलात और स्लॉटर हाउस के आलात मुहैया करने में मददगार हो सकता है। पाकिस्तान और अर्जेंटीना में बहुत से तिजारती रवाबित हैं और हम इन्हें मजीद मुस्तहकम करेंगे। And learn about beef industry in Pakistan. As a meat producer country, Argentina has a lot of things to offer in terms of technology, share experiences and partnerships between private and public actors. CEO पेमको जोरेज अफशार ने कहा कि पाकिस्तान अर्जेंटीना से ऐसे आलात खरीदने में दिलचस्पी रखता है जो कि बिजली की तवानाई की बचत करते हैं। मार्केट असेस करना चाह रहे थे बीफ की, रेड मीट मार्केट, क्योंकि उनका बीफ में बहुत ज़्यादा एक्सपोजर है, तो वो चाह रहे थे कि कौन सी ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ अवेल की जा सकती हैं पाकिस्तान में, स्टेट ऑफ द आर्ट इक्विपमेंट जो अर्जेंटाइन ऑफ़र कर सकता है पाकिस्तान को। अर्जेंटाइन के सफीर ने लाहौरियों की मेहमान नवाजी को सराहते हुए कहा कि वाकई लाहौर जिंदा दालान का शहर है। कैमरामैन नासिर मसूद के साथ उस्मान खादिम कंबोल, लाहौर। पाकिस्तान लाइफस्टाइल फर्नीचर की जानिब से एक्सपो सेंटर में 3 रोज़ा फर्नीचर एक्सपो का इनेकाद किया जा रहा है। एक्सपो सेंटर में फर्नीचर एक्सपो कल से शुरू होगी और 2 रोज़ तक जारी रहेगी। फर्नीचर एक्सपो में 50 से ज़ायद मशहूर ब्रांड अपने स्टॉल सजाएंगे। पाकिस्तान लाइफस्टाइल फर्नीचर की जानिब से मुनक्कद की जाने वाली फर्नीचर एक्सपो में सारिफीन को 40% तक राहत दी जाएगी। एक्सपो में आने वालों को तमाम ब्रांड एक ही छत तले मिलेंगे और वो फर्नीचर की तमाम वैरायटी से मुस्तफ़ीद हो सकेंगे। दूसरी जानिब महकमे जंगलात का शजरकारी मुहिम में पार्लियामेंटेरियंस को भी शामिल करने का फैसला। हर हफ्ता पार्लियामेंटेरियंस डे करार मेंबरान असम्बली से दरख्त लगवाए जाएंगे। महकमे जंगलात ने मानसून शजरकारी मुहिम में पार्लियामेंटेरियंस को शरीक करने का फैसला किया है। हफ्ते में एक दिन पार्लियामेंटेरियंस के हाथों दरख्त लगवाने के लिए मुख्तस कर दिया गया। वज़ीर जंगलात की हदायत पर हफ्ते का रोज़ पार्लियामेंटेरियंस डे करार दिया गया है। महकमे जंगलात के आला सतह के इजलास में वज़ीर जंगलात सैयद अब्बास अली शाह ने अफसरान को शजरकारी मुहिम में हर हल्के के पार्लियामेंटेरियन और टिकट होल्डर्स को शामिल करने की हदायत देते हुए कहा कि हर हफ्ते वाले दिन अजला में मुतल्लिका पार्लियामेंटेरियन और टिकट होल्डर से दरख्त लगवाए जाएं और हर पीर वाले दिन इस सरगर्मी की हफ्तावार कारकर्दगी रिपोर्ट उन्हें भिजवाई जाए। वज़ीर जंगलात का कहना था कि पार्लियामेंटेरियंस के ज़रिए शजरकारी के बारे में आगाही भी फैलाई जाए और मानसून शजरकारी मुहिम के टारगेट के हसूल की जानिब तेज़ कदम बढ़ाए जाए। उन्होंने तमाम सरकारी और निजी प्लेटफार्म्स को शजरकारी के लिए मुतल्लिकीन की इजाज़त से इस्तेमाल में लाने की भी हदायत जारी कर दी। UMT में 2 रोज़ा फैशन एंड डिज़ाइनिंग थीसिस नुमाइश का इनेकाद। नुमाइश का एहतमाम स्कूल ऑफ डिज़ाइन एंड टेक्सटाइल के ज़ेरे एहतमाम किया गया।
نمائش کا افتتاح ریکٹر UMT ڈاکٹر آصف رضا نے معروف ڈیزائنر مہدی کے ہمراہ کیا۔ ڈین ڈاکٹر ممتاز حسن سمیت فیکلٹی ممبران بھی موجود تھے۔ نمائش میں BS فائنل ایئر فیشن ڈیزائن طلباء کے 38 فائنل پروجیکٹس نمائش کے لیے پیش کیے گئے۔ طلباء نے کپڑوں، جوتوں، بیگز، جویلری سمیت دیگر ایسیسریز کی منفرد تخلیق کے ماڈلز پیش کیے۔ میں نے کافی لوگوں کے وزٹ کی ہیں تو مجھے آلموسٹ کافی بچوں کے اچھے لگے ہیں۔ بعض اسٹوڈنٹس کے تھیم کامن ہے لیکن ان کا جو کام ہے نا وہ بہت یونیک ہے، تو اکارڈنگ ٹو می دے کین ڈو بیسٹ۔ ریکٹر UMT کا کہنا تھا کہ طلباء مارکیٹ میں جا کر بہترین پروفیشنل کے طور پر کام کریں گے اور اپنی کامیابی کا لوہا منوائیں گے، جبکہ UMT طالب علموں نے سماجی و ثقافتی رجحانات کی تحقیق اور تجزیہ کی بنیاد پر بہترین ملبوسات تیار کیے۔ میری تھیم کا نام ہے ازور فیری لینڈ۔ ازور مینز بلو، اور یہ اس سے ریلیشن کرتا ہے کہ ہمارے پورے دن میں 2 ٹائم ہوتے ہیں، ایک سورج غروب ہونے سے پہلے اور ایک سورج طلوع ہونے سے پہلے۔ اس پہ آلموسٹ مجھے 3 ویکس لگے ہیں، لائک جو اس کی چھوٹی چھوٹی ڈیٹیلنگس تھی، اس میں جو اسٹچنگ کی جو ڈیٹیلنگس تھیں وہ میں نے خود کی ہیں، تو اس پہ مجھے ٹائم لگ گیا ہے۔ میں نے سرفیسز یوز کی ہیں، فیبرک مینپولیشن کیا ہے، اس پہ ٹائم لگا ہے۔ میرا سارا ورک ہے، یہ سارا ڈیجیٹل پرنٹ نہیں ہے، یہ سارا ہینڈ پینٹڈ ورک ہے۔ میں نے اپنے ڈریسز کو سارا خود پینٹ کیا۔ UMT طلباء کو عملی کام میں مہارت حاصل کرنے کے لیے بہترین پلیٹ فارم فراہم کرتی ہے، جس کی بدولت نوجوان اپنی صلاحیتوں کا لوہا منواتے نظر آتے ہیں۔ UMT چاہتی ہے کہ پاکستانی نوجوان فیشن کی صنعت میں اپنے قدموں پر کھڑے ہوں۔ طلباء کے تیار کردہ پروجیکٹس اس بات کا ثبوت ہیں کہ وہ ٹیلنٹڈ بھی ہیں اور ذمہ دار بھی۔ کیمرامین خالد محمود کے ہمراہ حسنین اولک، سٹی 40۔ سینئر تاجر رہنما اعظم کلاتھ مارکیٹ مزمل شفیق کی جانب سے مسلم لیگ نون کے رہنما بلال یاسین اور دیگر تاجر برادری کے اعزاز میں عشائیے کا اہتمام کیا گیا۔ عشائیے کا اہتمام لکشمی چوک میں کیا گیا، جس میں سینئر رہنما راجہ وسیم شریف، شیخ ندیم رفیق، اظہر شاہ، شیخ عمر رفیق، چودھری مجید وڑائچ، چودھری محمد علی نے شرکت کی۔ اسماعیل مزمل، عبداللہ مجید وڑائچ، شہریار نبیل، عبدالمحیمین، محمد حارث، شیخ انس مزمل بھی عشائیے میں شریک ہوئے۔ اس موقع پر تاجر رہنماؤں کا کہنا تھا مسلم لیگ نون نے ہمیشہ تاجروں کی فلاح و بہبود کے لیے کام کیا ہے۔ جشن آزادی اسپورٹس فیسٹیول کے سلسلے میں کھیلے جا رہے ریاض حسین ملک میموریل بیڈمنٹن ٹورنامنٹ کے گروپ میچز اختتام کی جانب گامزن۔ مزید 3 میچوں کا فیصلہ ہو گیا۔ نچر پارک جمنیزیم ہال میں کھیلے جانے والے ٹورنامنٹ کے گروپ میچ میں سابق چیئرمین پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ سہیل مسعود اور رانا عرفان کی جوڑی نے ملک نوید اور ملک شبیر کو ہرا دیا۔ ایکسپو سینٹر میں پنجاب ہائر ایجوکیشن کمیشن اور مختلف یونیورسٹیوں کے اشتراک سے سی پاکستان 2022 ایکسپو کا انعقاد۔ سی پاکستان ایکسپو میں گلوبل ٹاپ رینکنگ پاکستان کی بہترین ریونیو سٹیز کے طلباء نے 100 سے زائد منفرد کاروبار کے آئیڈیاز پیش کیے۔ کے زیر اہتمام ایکسپو سینٹر میں ایجوکیشنل ایکسپو 2022 کا انعقاد کیا گیا۔ نمائش میں طلباء کی جانب سے منفرد کاروباری آئیڈیا پیش کیے گئے۔ طلباء کی جانب سے سولر کارز بھی متعارف کروائی گئی جو مستقبل میں رکشہ کا متبادل ہو سکتی ہیں۔ یہ ہائیبریڈ پلس سولر پلس الیکٹرک ہائیبریڈ وہیکل ہے اور کاسٹ ایفیشینٹ ہے، مطلب مارکیٹ کے لحاظ سے اس کی پرائس بہت کم ہے، تو اسے ہم نے اس کی پاور کو ہم نے 5 جو مارکیٹ میں اس کی الیکٹرک وہیکلس ہے ان کی اتنی پاور نہیں ہے، تو اس میں ہم نے 5 ریشو کا گیئر کر کے اس کی پاور کو 5 گنا بڑھایا ہے، جس سے ہم ملٹیپل اپلیکیشن کے لیے یوز کر سکتے ہیں۔ جس طرح ہم نے اسے گراس کٹنگ کے لیے استعمال کیا، ابھی اسے ہم صفائی وغیرہ کے لیے یوز کر سکتے ہیں، ایز اے پیسنجر کار اسے ہم 7 سیٹر بنا کے اس کے لیے بھی یوز کر سکتے ہیں۔ سی پاکستان ایکسپو میں طلبات نے الیکٹرک موٹر سائیکل، زراعت کی پیداوار سے لے کر گھر بیٹھے خواتین پیسے کیسے کما سکتی ہیں جیسے نت نئے آئیڈیا پیش کیے۔ ایک سوشل پرابلم ہے کہ لوگ فائنینشیل فراڈ کے وکٹمز بن رہے ہیں۔ سمپل کہ آپ صرف ہمارے لینس کو اپنے موبائل کیمرہ کے ساتھ اٹیچ کریں، ہمارا ایپ اوپن کریں اور اس نوٹ کو اسکین کریں، دیٹس اٹ۔ تو اسی آئیڈیا کو ہم یہاں پہ پروموٹ کرنے کے لیے بیسکلی ہم نے ایک پلیٹ فارم بنایا وچ از اے نیو کانسیپٹ، جس میں عورتیں اپنے یوز کلوزز اینڈ ایکسیسریز بیچ بھی سکتی ہیں اینڈ وہ خرید بھی سکتی ہیں۔ سو ہمارا کانسیپٹ یہ تھا کہ عورتوں کے پاس بہت ایکسیس کپڑے ہوتے ہیں جن کا ان کو پتہ نہیں ہوتا کیا کریں، تو وہ ہمارے پلیٹ فارم کے تھرو ارن بھی کر سکتی ہیں اور پیسے بچا بھی سکتی ہیں۔ نمائش میں سی ای او اور سپیریئر یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبد الرحمان، ریکٹر سپیریئر یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر سمیرہ رحمان، صوبائی وزیر تعلیم یاسر ہمایوں، میاں عمران مسعود چیئرمین PHA، سی نظام الدین، پروفیسر ڈاکٹر شاہد منیر، پروفیسر ڈاکٹر ماجد حسین، پروفیسر ڈاکٹر محمود سلیم اور ڈاکٹر سلمان طاہر سمیت دیگر نے شرکت کی۔
इस मौका पर सुपीरियर यूनिवर्सिटी ने पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज को मुल्क के सबसे बड़े इंटरप्रेन्योरशिप प्रोग्राम में मिलकर काम करने और तख्लीकी पाकिस्तान बनाने के लिए दरपेश मसाइल का हल निकालने पर जोर दिया। सूबाई वजीर तालीम यासिर हमायूं का कहना था कि मुझे ये जानकर खुशी हो रही है कि वक्त के साथ साथ हमारी यूनिवर्सिटीज आलमी रैंकिंग में आ रही हैं और तालिब इल्म इतने मुनफरिद आइडिया पेश कर रहे हैं कि उनका मजीद कहना था कि पाकिस्तान तख्लीकी सोच पर काम करेगा तब ही हम दुनिया के बराबर खड़े होंगे। सूबाई वजीर हाउसिंग मियां असलम इकबाल का कहना था कि इस तरह की तकरीबात पाकिस्तान और सोसाइटी के लिए नहायत जरूरी है क्योंकि इससे तालिब इल्मों की तख्लीकी सोच को हकीकत में तब्दील करने का मौका मिलता है। बेसिकली जब इस तरह के आइडियाज आते हैं तो आप यहाँ पर जो इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी है वो भी एक क्रिएट होती है कि एक नए आइडियाज़ के साथ। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना है।